नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों साथियों, आज हम बताएंगे आप लोग को अच्छे अखलाक और उम्दा सिफ़ात के बारे में कि अच्छे अखलाक व औसाफ की तालीम भी जो है इस्लाम की बुनियादी तालीमात में से एक है। और लोगों की अखलाकी और रूहानी इस्लाही और दरस्तगी उन ख़ास मकासिद में से है वो जिनके पूरा करने के लिए हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाकर भेजे गए थे। खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मैं अल्लाह की तरफ से इसलिए भेजा गया हूँ कि उम्दा अखलाक की तालीम दूँ और उन्हें मर्तबे कमाल तक पहुँचाऊँ। तो देखिए, अच्छे अखलाक की जो फजीलत और अहमियत है ना, उसके बारे में आज बताएंगे कि अच्छे अखलाक की क्या फजीलत है और उसकी अहमियत क्या है। इस्लाम में देखिए, इस्लाम में अच्छे अखलाक की जो अहमियत और फजीलत है उसका कुछ अंदाज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ हदीसों से किया जा सकता है ना, कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया एक हदीस में कि तुम में बेहतरीन लोग वो है जिनके अखलाक बहुत अच्छे हैं। एक और हदीस में वारिद हुआ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मेरी नज़र में सबसे ज़्यादा महबूब वो शख्स होगा कि जिसके अखलाक सबसे अच्छे होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों में ये भी फरमाया कि क़यामत के दिन अमाल की तराजू में सबसे ज़्यादा वज़न किसका होगा? अच्छे अखलाक का होगा। हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रिवायत में ये भी बताया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया था कि वो कौन सी सिफत है जो इंसान को जन्नत में ले जाती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का खौफ और अच्छे अखलाक। ना रिवायत में आता है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छे अखलाक वाले मोमिन को दोनों के मतलब रोज़ों और रातों के क़याम यानी नफली नमाजों का सवाब मिलता है। मतलब ये साथियों दोस्तों कि जिस अल्लाह के बंदे को ईमान नसीब हो और वो अल्लाह के मुकर्रर किए गए फ़र्ज़ अदा करता हो और ज़्यादा नफिल रोज़े ना रखता हो और ना रात को बहुत ज़्यादा नफिल नमाज़ें पढ़ता हो, मगर उसके अखलाक अच्छे हों, तो अल्लाह ताला उसको उम्दा अखलाक की वजह से ही उन लोगों के बराबर क्या है, सवाब देगा। जो कहा जाता है ना, जो साइमुल नहार और कायमुल लैल हो ना, कि यानी दिनों को रोज़ा रखने वाले और रातों को नफिल नमाज़ें पढ़ने वाले हों। तो इसी तरह बुरे अखलाक की नहुसत भी बताई गई है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बताया है कि जिस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे अखलाक की फजीलत बयान फरमाई है ना, इसी तरह बुरे अखलाक भी जो नहुसत होती है उसके बारे में भी खबरदार किया हमें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको खबरदार किया इसके बारे में। हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बुरे अखलाक वाला आदमी जन्नत में ना जा सकेगा। एक और रवायत में है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई गुनाह अल्लाह के नज़दीक बुरे अखलाक से बदतर नहीं। यूँ तो कुरान हदीस में तमाम अच्छे अखलाक और उम्दा रूहानी सिफ़ात की तालीम दी गई है और सब बुरे अखलाक और बुरे आदात से बचने की ताकीद फरमाई गई है। तो लेकिन यहाँ हम इस्लाम के सिर्फ ज़रूरी और बुनियादी दर्जे की चंद अखलाक हिदायतों का जिक्र करते हैं जिनके बगैर कोई शख्स सच्चा मोमिन और मुस्लिम नहीं हो सकता। यानी सच्चाई और रास्तबाजी जो होती है, इस्लाम में सच्चाई की इतनी अहमियत है कि हर मुसलमान को हमेशा सच बोलने के अलावा उसकी भी ताकीद फरमाई गई है, उसकी भी ताकीद की गई है। वो हमेशा सच्चों के साथ और सच्चों की सोहबत में रहे। कुरान मजीद में है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहु व कूनू मअस-सादिक़ीन, ए ईमान वालों खुदा से डरो और सिर्फ सच्चों के साथ रहो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इरशाद फरमाया कि जो ये चाहे कि अल्लाह और रसूल से उसको मोहब्बत हो, जो चाहे कि अल्लाह और रसूल से उसको मोहब्बत हो या अल्लाह और रसूल उससे मोहब्बत करे, तो उसको लाजिम है कि जब बात करे तो हमेशा सच बोले। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि सच्चाई अख्तियार करो अगरचे तुम्हें उसमें अपनी बर्बादी और मौत नजर आए, कि क्यों दरअसल जो है निजात जो है और जिंदगी सच्चाई ही में है। और झूठ से परहेज करो अगरचे बज़ाहिर उसमें निजात और कामयाबी नजर आए, क्योंकि झूठ का अंजाम जो है बर्बादी है और नामुरादी है। रिवायत में है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि अहले जन्नत की क्या अलामत है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, सच बोलना।
اور اس کے بالمقابل ایک دوسرے حدیث میں بھی ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹ بولنا منافق کی خاص نشانیوں میں سے ہے۔ کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ہو سکتا ہے۔ پھر دریافت کیا گیا کیا مومن بخیل ہو سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ہو سکتا ہے۔ پھر سوال کیا گیا کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں۔ یعنی جھوٹ کی عادت جو ہے ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی۔ دیکھیے اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہمیشہ کے لیے ہم سچائی کو اختیار کریں جو نجات دلانے والی، جنت میں پہنچانے والی اور اللہ رسول کا محب اور محبوب بنانے والی ہے، اور جھوٹ سے مکمل پرہیز کرے جس کا انجام تباہی اور بربادی اور خدا و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت اور نارضا مندی ہے، اور جو منافقوں کی نشانی ہے۔ اسی طرح دیکھیے عہد کی پابندی بھی کی گئی ہے۔ یہ بھی دراصل سچائی ہے کہ ایک خاص قسم کی ہے جو کسی سے جو عہد کیا جائے یعنی وعدہ کیا جائے نا اس کو پورا کیا جائے۔ قرآن حدیث میں اس کی بہت بڑی خصوصیت ہے، اس کی ہدایت جو تاکید فرمائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ آیت ہے کہ وہ اپنا ہر اس کے ترجمے ہیں کہ وہ ہر عہد پورا کرو، اور جو اگر کسی سے عہد کرتے اس کو پورا کرو، یقیناً تم سے قیامت میں ہر عہد کی بابت پوچھی جائے گی، اس کی بابت میں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ تو بتایا جا رہا ہے نا کہ یہ بنی اسرائیل کی رکو نمبر 4 پہ ہے یہ آیت کی وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اور اپنا ہر عہد پورا کرو، یقیناً تم سے قیامت میں ہر عہد کی بابت پوچھا جائے گا۔ قرآن شریف میں ہے کہ ایک دوسری جگہ نیکیوں اور نکیوں کے ذکر میں بھی فرمایا گیا یہ بات کہ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا، اور اللہ کے نزدیک نیک وہ لوگ بھی ہیں جو اپنے عہد کو پورا کرے، جو عہد کرے۔ یعنی حدیث شریف میں یہ بھی ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبوں میں اکثر فرمایا کرتے تھے کہ جو اپنے عہد کا پابند نہیں اس کا دین میں حصہ نہیں۔ حدیث سے مفہوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ عہد کا پورا کرنا منافقوں کی خاص نشانیوں میں سے ہے۔ عہد کو نہ پورا کرنا جو ہے منافقوں کی خاص نشانیوں میں سے ہے کہ وعدہ کرے وعدہ خلافی کر دے، منافقین کی نشانی ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد کے مطابق عہد سکنی اور وعدہ خلافی ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی، وہ انہوں نے یہ بھی فرمایا۔ تو اللہ تعالیٰ ان بری عادتوں سے ہم سب کو بچائے۔ تو اسی طرح دیکھیے امانت داری جو بھی تھی ہے، امانت داری بھی دراصل سچائی اور رست بازی ہے ہی کی ایک خاص قسم ہے۔ یہ اس کی تاکید بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو نے فرمایا بہت خصوصیت سے فرمائی گئی ہے کہ قرآن شریف میں ارشاد ہے کہ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا امانتی الی اہلیہ، اللہ تم کو حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کو ٹھیک ٹھیک ادا کرو۔ قرآن شریف میں 2 جگہ پر سچے ایمان والوں کی صفات کے بیان میں فرمایا گیا ہے کہ والذین ھم لامانتہم وعہدہم راعون، اور وہ لوگ جو امانتوں کی اپنے عہد کی حفاظت کرتے ہیں یعنی امانتیں ادا کرتے ہیں اور عہد کو پورا کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اکثر خطبوں میں اور برسر منبر فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں جس میں امانت کی صفت نہیں اس میں گویا ایمان ہی نہیں۔ ایک حدیث میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ارشاد کہ کسی کی نیکی کا اندازہ کرنے کے لیے صرف اس کی نماز روزہ ہی نہ دیکھو، یعنی کسی کے کیا صرف نماز روزہ ہی کو دیکھ کر اس کے معتدق نہ ہو جاؤ، بلکہ یہ چیز دیکھو کہ جب بات کرے تو سچ بولے، اور جب کوئی امانت اس کے سپرد کی جائے تو اس کو ٹھیک ٹھاک ادا کرے، اور تکلیف اور مصیبت کے دنوں میں پرہیزگاری پر قائم رہے۔ تو عزیزوں، دوستوں، بہنوں، ساتھیوں، اگر ہم اللہ کے نزدیک سچے مومن اور اس کی رحمتوں کو مستحق ہونا چاہتے ہیں تو لازم ہے کہ ہر معاملہ میں امانت داری اور ایمانداری اختیار کرے اور عہد کی پابندی کو اپنی زندگی کا اصول بنائے۔ یاد رکھو کہ ہم میں سے جس کسی میں یہ اوصاف نہیں وہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کیا ہے سچا مومن اور مسلمان نہیں۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک واتوب الیک سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین جزا اللہ عنا محمد ما هو اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم تقبل دعا وتقبل اعمالنا وتقبل قلوبنا وتقبل حیاتنا وتقبل مماتنا آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔